साथ साथ मैं आपको बताता रहूँगा। अच्छा, इंजीनियर साहब के हवाले से जो क्वेश्चन था, देखिए मेरा इंजीनियर साहब के साथ जो भी मामलात, मैंने तो ये कह दिया था कि वो मेरा एक आखिरी उन पे वीडियो था। दैट ऑब्वियसली डज़न्ट मीन कि जो फ्यूचर में अगर उनकी तरफ से कोई ऐसी बात दोबारा से अगर आती है एथीज़्म के हवाले से, मिसाल के तौर पे, ये एथीज़्म तो खैर वो नहीं करते, सेकुलरिज़्म या कुछ इस तरह की अगर कोई बात आती है जो कि हमारे मैं समझता हूँ कि फैक्चुअली इनएक्यूरेट है, तो ऑब्वियसली उस पे मैं ज़रूर बात करूँगा, दैट इज़ पार्ट ऑफ माय जॉब। लेकिन वो जो उन्होंने एक सिलसिला शुरू कर दिया था, उस पे मैं उनके साथ में मज़ीद उलझना नहीं चाहता। आई डोंट थिंक दैट इज़ समथिंग आई शुड बी डूइंग। तो वो तो मामला ख़त्म हो गया। हाँ, एक चीज़ आपके सवाल के हवाले से मैं ज़रूर कहना चाहूँगा, अगरचे मैं इस पे सेपरेट एक वीडियो बनाना चाहता था, लेकिन अब आपने ये सवाल किया है और हम लाइव हैं, तो मैं यहीं पे एड्रेस कर दूँ कि मैंने इंजीनियर साहब जब वो बहुत ज़्यादा कह रहे थे कि किसी का एजेंट बन के आया था एंड सो फोर्थ, तो मैंने 2-3 दफ़ा उनको वार्निंग दी थी कि आप प्लीज़ ये ना करें। लेकिन जब वो नहीं बाज़ आए और अपने जो उनके स्टूडेंट्स का नेटवर्क है, उन्होंने भी ये सिलसिला तसलसल के साथ शुरू कर दिया, तो फिर मैंने एक पॉडकास्ट में कहा था कि इंजीनियर साहब एक जुमला कह दें कि जो आदमी किसी की तरफ से एजेंट बन के गया था जो आदमी किसी भी, यानी कि लिटरली किसी भी आदमी की तरफ से एजेंट बन के गया था, किसी एक आदमी की तरफ से या एक से ज़्यादा लोगों की तरफ से, या किसी का एजेंडा लेके गया था, या किसी की तरफ से सवालात लेके गया था एंड सो फोर्थ, उस पे मैं ये कहता हूँ कि उस पे अल्लाह की लानत हो, फरिश्तों की लानत हो और तमाम लानत करने वालों की लानत हो, क्योंकि उसका आना जाना सब झूठ हो गया ना। फिर तो झूठे पे तो ये सर्टिफाइड बात है कुरान की तरफ से कि वो तो उस पे तो झूठे पे तो अल्लाह की लानत है। और अगर ये इल्ज़ाम है और यानी हकीकतन कोई ऐसी बात नहीं है, सिर्फ इल्ज़ाम है, तो फिर इल्ज़ाम लगाने वाले पे अल्लाह की लानत है, फरिश्तों की लानत है और तमाम लानत करने वालों की लानत है। नाउ 1 महीना मैंने टाइम दिया था कि मुझे ठीक याद आ रहा है, तो ये 15 फरवरी की बात है कि 15 फरवरी को मैंने कहा था कि 1 महीना उनके पास टाइम है कि 1 महीने में ये बात कह दे, बात खत्म हो जाएगी। अब 1 महीना गुज़र गया है, उन्होंने ये बात नहीं कही है और उनके जो स्टूडेंट्स हैं वो भी लंबी-लंबी वीडियोज़ मुझ पे कर रहे होते हैं, स्ट्रीम्स अपनी कर रहे होते हैं और मेरी एक-एक बात का तजिज़िया कर रहे होते हैं, सिवाय इस एक जुमले के। इस पे कभी तजिज़िया नहीं करते। बाकी वो चलता रहा। लेकिन देखिए, एक मुसलमान की बेस्ट कोशिश ये होनी चाहिए कि वो दूसरे मुसलमान के लिए बेस्ट सोचे। मैं हशर के दिन इंजीनियर साहब को इस हालत में नहीं मिलना चाहता कि उन पे इस जुमले का वज़न हो। इसलिए मैं ये रिमूव करता हूँ। हकीकत दुनिया तक पहुँच चुकी है। कोई, हाँ, इसके बावजूद भी अगर समझते हैं, वो कहना चाहें तो कहें, मुझे ऐतराज़ नहीं है। लेकिन मेरी तरफ से अब ये कोई रिक्वायरमेंट नहीं है और ना ही हशर के दिन मैं अकाउंटेबल होल्ड करूँगा इस चीज़ पे। हाँ, ये मशवरा मेरी तरफ से ज़रूर होगा कि आप पढ़े लिखे आदमी हैं, दुनिया आपको सुनती है, तो आपकी बात का एक वज़न है, आपको कुछ चीज़ें एहतियात के साथ कहनी चाहिए। दैट इज़ द एंड ऑफ द मैटर। अब बढ़ते हैं आगे हमारी अपनी जो स्ट्रीम है उसकी तरफ। डू ट्रस्ट मी, बैक एंड पे काम जारी है, इस लाइन को रिमूव करने का, बड़े जल्दी इंशाल्लाह रिमूव हो जाएगी। एंड आई जस्ट डोंट नो, कितनी देर से हम देख रहे थे, वी जस्ट डिडंट सी इट। ये तो लाइव हो गए तो देखो, ये अच्छा ये भी है। खैर, अब बार-बार मैं कहूँगा भी नहीं, इसलिए कि अगर आपकी नज़रें इस पे ठहर गई हैं और आप यूज़्ड टू हो गए हैं, तो बार-बार मैं आपको क्यों रिमाइंड कराऊँगा दैट देयर इज़ समथिंग अनयूजुअल हियर, बट हियर वी आर। अच्छा भाई, मेरी तरफ से अब जो है लिंक होने लगा है पब्लिक। अम, लिंक पब्लिक होगा, पहले आइए पहले पाइए की जो हमारी पॉलिसी है वो अपनी जगह पे जारी रहेगी। बट हम हमेशा जो एक हमारी पॉलिसी रहती है वो ये है कि लुक, बी रिस्पेक्टफुल टू पीपल। आप हमारी तरफ से बात करें, यानी कि आप मुस्लिम कैंप की तरफ से बात करें या आप नॉन मुस्लिम कैंप की तरफ से बात करें, बी रिस्पेक्टफुल टू दी आयत। क्यों हम आइडियाज़ डिस्कस करना चाहते हैं, पर्सनैलिटीज़ को डिस्कस नहीं करना चाहते। दैट इज़ नॉट समथिंग वी आर हियर टू डू। इसलिए जो बेस्ट चीज़ है वो ये है कि आप कम से कम इस चीज़ को आप यानी कि ये आप मसला क्रिएट ना करें। लेट अस पोस्ट द लिंक। और दूसरी चीज़, जो लोग कहते हैं कि यार मैंने पहले बात करनी, मैंने बाद में बात करनी, देखें, आप स्टूडियो में किस ऑर्डर में आते हैं ये हमारे इख्तियार में नहीं है, वो पहले आइए पहले पाइए वाली बात है। लेकिन स्टूडियो में आने के बाद आप अपना नाम चेंज कर सकते हैं, व्हिच मीन्स कि हम चूँकि नॉन मुस्लिम्स को प्रायोरिटी देते हैं, तो स्टूडियो में आने के बाद अगर आप साथ लिख दें जो भी आपका इज़्म है, ब्रैकेट में आप लिखते हैं इनके, फॉर एग्जांपल आप एथियस्ट हैं तो एथियज़्म या एथियस्ट लिखते हैं या एग्नोस्टिक लिखते हैं कुछ, तो फिर हम आपको प्रायोरिटी दे सकते हैं। अदर देन दैट ये हमारे इख्तियार में नहीं है। अच्छा, थोड़ी देर के लिए हम कैमरा अपना ऑफ करने लगे हैं बिकॉज़ ऑफ द स्विचिंग। आपको ऑडियो हमारी जो है वो आती रहेगी। लेकिन होपफुली बाय द टाइम हम दोबारा जब आएँगे तो ये आपको जो ग्रिड लाइन है ये नज़र नहीं आ रही होगी। अम, अच्छा, हमारे साथ कासिम खान, कट्टर हिंदू अब ये सारे जो है अब नाम हमारे साथ ऐसा-ऐसा आना शुरू हो गए हैं। और मैं, इफ यू जस्ट गिव मी अ सेकंड उबैद भाई, अगर आप कैरी ऑन करें, मैं ये जो लिंक है ये मैं यूट्यूब पे मैं इसको परमानेंट कर देता हूँ, ऊपर फिक्स कर देता हूँ सो दैट वी कैन ऑल सी। जी सर, नहीं, अब आप कैरी ऑन कीजिए, आप अपना काम कैरी ऑन कीजिए, जस्ट गिव मी 1 सेकंड।
جی، تو اوورآل آپ کی ڈسکشن میں ساری سن رہا تھا، تو اس میں جی ایک پوائنٹ میرے مائنڈ میں تھا کہ اس کے اوپر ہمیں تھوڑی سی کلیئرٹی کے اوپر بات کرنی چاہیے، اسلامک سیکولرزم کے اوپر کہ کیا سیکولرزم بھی جو ہے وہ اسلامی ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا. تو اسٹارٹ میں جو ہم نے بات کی تھی کہ ہمیشہ کبھی بھی جب آپ دلیل دیتے ہیں تو وہ دلیل کسی روٹ کے ساتھ ملی ہوئی ہوتی ہے. آپ کی اپنی پرسنل ازمپشن ہو سکتی ہے کسی چیز کے حوالے سے، ہاں اس کی ویلیو ہو سکتی ہے آپ کے ہاں، لیکن جو اسکالرس ہیں، جو اکیڈمکس ہیں، ان کے ہاں جو چیز ان کے ہاں ایک مسلمہ اصول ہے، اسی کو ہمیشہ سے ثابت سمجھا جاتا ہے. ہمارے اندر اس کی ایک بہت میں پرفیکٹ ایگزامپل اس طرح سے دیتا ہوں کہ میں مدینہ منورہ میں ہوتا تھا، تو وہاں پر ایک وادی جن ہے جہاں پر آپ جی جب جاتے ہیں تو گاڑی خود بخود چلنا شروع ہو جاتی ہے. تو بیسیکلی وہاں پہ ہوتا کچھ اس طرح سے ہے کہ جو بیس ہے، اس کی بیس نیچے سے جو ہے وہ اونچی ہے، اور آپ کو ایسے فیل ہو رہا تھا کہ جیسے آپ گھاٹی پہ نیچے جانے کی بجائے گھاٹی کی طرف اوپر چل رہے ہیں. اب ظاہری اعتبار سے اگر کوئی انسان دیکھ رہا ہوتا ہے تو اس کو ایسے فیل ہو رہا تھا کہ جیسے میں اترائی پر نیچے اترنے کے بجائے، اگر فار ایگزامپل وہاں پر آپ کی گاڑی ہے اترائی پہ، تو ہوتا یہ ہے کہ اترائی میں اصل اصول یہ ہے کہ آپ کی گاڑی نیچے جانی چاہیے، لیکن اترائی پہ جو فزکس کے لا ہے اس کے برخلاف جا کے آپ کی گاڑی اترائی میں نیچے اترنے کی بجائے اترائی کی مخالف سمت اوپر چڑھنا شروع کر دیتی ہے. اور انسان ایک دم سے حیران ہو جاتا ہے کہ یہ ہاؤ از اٹ پاسبل، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنی بڑی گاڑی ہے اور وہ گاڑی چل بھی نہیں رہی، بند ہے، اور ہے بھی اترائی، اسے اترائی پہ نیچے اترنا چاہیے اور گاڑی اترائی پہ اوپر چڑھ رہی ہے. تو جب آپ ظاہری اعتبار سے دیکھ رہے ہوتے ہیں اور جب آپ ازیوم کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کا ایسے فیل ہو رہا ہے. لوگ وہاں پر اپنی اسٹوریز بنا لیتے ہیں کہ یہاں پر جن موجود ہے، جن گاڑیوں کو دھکا لگا رہے ہیں. دیر آر مینی اسٹوریز جو لوگوں نے وہاں پر اپنے اعتبار سے بنائی ہوئی ہیں. بٹ ریئلٹی یہ ہے کہ وہ جو آپ کو اترائی یا چڑھائی جو نظر آ رہی ہوتی ہے، اس کے بیس جو اس کے نیچے اس کی زمین ہے، جو بیس ہے وہ ہی بنیادی طور پر اونچی ہے. تو جب بیس آپ کی اونچی ہے تو اس کے اوپر جو اترائی ہے اس کی کوئی ویلیو نہیں بنتی. تو سیم گوز ود اسلامک سیکولرزم. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں، یہ فیل کرتے ہیں کہ اسلام آپ کو آزادی دیتا ہے، اسلام آپ کو اپنے پرسنل افیئرس کے اندر آزادی دیتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا اکراہ فی الدین، دین میں کسی قسم کا جبر نہیں ہے، مجبوری نہیں ہے، تو اٹس ناٹ دیٹ مین کہ یہ سیکولرزم ہے. سیکولرزم کی بیس ہی ڈفرینٹ ہے. سیکولرزم کا فنڈامنٹلی کسی اور جگہ سے جا کر جڑ رہا ہوتا ہے. تو اگر کسی جگہ پر آپ کو دو ویلیوز آپس میں ملتی ہوئی نظر آ رہی ہیں تو وہ اسلامی سسٹم ہے، اٹس ناٹ اسلامک سیکولرزم. تو فار ایگزامپل اگر ہم اسی فلو سے چلتے جائیں گے، جیسے کہتے ہیں کہ پہلے اسلامک بینکنگ آ گئی ہے تو پھر کیا اسلامک سیکولرزم بھی آ گیا، اس میں کیا پرابلم والی بات ہے؟ تو کل کو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جی ڈیٹنگ بھی آ سکتی ہے، اسلامک ڈیٹنگ، اور اب تو کچھ ایپس بھی آنا شروع ہو گئے ہیں جو اسلامک ڈیٹنگ ایپس کے نام سے آ رہی ہیں. سو بیسیکلی جو فنڈامنٹل ہے اس کو ہمیں ایکچوئل میں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایکچوئل میں سیکولرزم کیا ہے. اور بعض کچھ فنکشنز کا، کچھ چیزیں ایسی ہیں جو اوور آل پوری انسانیت کے ہاں، وہ تو آپ کو ایسی ملیں گی جو کامن ہے، جو ہندوازم میں بھی کامن ہے اور اسلام میں بھی کامن ہے، جو انسانیت کے لوگ ہیں. تو کیا اس کی وجہ سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ اسلامک ہندوازم ہو گیا وہ؟ خیر، اس پہ ہم نے بہت ڈیٹیلس پہلے بھی بات کی ہے، اینڈ ہیئر وی آر. اچھا، سب سے پہلے جو گوئنگ بائی نیمز ہمارے پاس جو ہیں کٹر ہندو، وہ اپنا ان کو میں دینا چاہوں گا پرائرٹی. اچھا، دو ہمارے پاس ہیں، فراق صاحب ہیں اور